इंडिया टीवी हम सब का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकालमा के साथ मैं हूं सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे ख़ास तौर पे वफाक और सिंध के दरमियान जो टकराव की इस वक्त सियासी कैफियत उसके तनाज़ुर। और हम देख रहे हैं कि पहले दिन से ही जब से ये हुकूमत बनी है हम देख रहे हैं कि वफाक और सिंध जो हैं वो एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करने के लिए, एक दूसरे के साथ एक अच्छा हुकूमती तर्ज अमल इख्तियार करने की बजाय एक डेफिसिट की सियासत कर रहे हैं। यानी सिंध जो है वो सारा अपनी नाकामियों का मलबा वफाक पे लगाता है और वफाक सारा इल्ज़ाम जो है वो सिंध पे लगाता है। एक बात पहले हमें ये समझनी होगी अच्छी तरीके से कि 18वीं तरमीम के बाद सूबाओं ने जिस अंदाज से खुद मुख्तारी हासिल की है, सियासी बुनियादों पर, इंतज़ामी बुनियादों पर और माली बुनियादों पर, ये बहुत ताकत देती है हमारे जो सूबाई सियासत है। और अब सूबे के हुक्मरान वो हुक्मरान नहीं है जो 18वीं तरमीम से पहले हुक्मरान हुआ करते थे। अब उनके पास बहुत ताकत है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो गवर्नेंस के क्राइसिस हैं, जो तरक्की से जुड़े हुए मामलात हैं, जो लोगों के बुनियादी हकूक़ से जुड़े मामलात हैं, उस पर सारा मलबा जो है वो वफाक पे गिरता है। सूबा जो है उनको कोई जिम्मेदार नहीं समझता, कोई उनकी जवाबदेही नहीं करता और वो क्या करते हैं कि अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए सारा मलबा वफाक पे डालने की कोशिश करते हैं। अब इस वक्त एक नया क्राइसिस जो है वो हम देख रहे हैं कि वफाक और सिंध के दरमियान देखने को मिल रहा है। पहला यह है कि वो पानी का क्राइसिस, और सिंध मुसलसल इल्ज़ाम लगा रहा है। अरसा के बयानात के बावजूद अरसा ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी पेश कर दिया है कि जो पानी में कमी का मसला है ये एक टेक्निकल मसला था, इसको सियासी रंग ना दिया जाए। लेकिन सिंध हुकूमत मुसलसल इसको सियासी रंग देकर एक सियासी कार्ड खेलने की कोशिश कर रही है। और दूसरा बड़ा मसला है कराची का डेवलपमेंट पैकेज, और ये काफ़ी अरसे से एक डेडलॉक पैदा किया हुआ है। वफाक जो है वो समझती है कि सिंध हुकूमत को अगर हम ये पैसे देंगे तो वो इसको जो है इंटीरियर सिंध पे लगाएंगे या करप्शन और बदनवानी की नज़र हो जाएगा और कराची पे नहीं लगेगा। एक बात। फिर कराची के अंदर एक और अहम स्टेक होल्डर MQM है। MQM ये चाहती है कि ये पैसा वफाक बराह रास्त उनको मिले और उनके ज़रिए डेवलपमेंट हो, वो भी PTI के लिए काबिल कबूल नहीं है। और तीसरा फार्मूला ये था कि ख़ुद वफाक जो है वो बराह रास्त जाकर पैसा खर्च करे सिंध के अंदर। उससे फिर यकीनी तौर पर सिंध हुकूमत में और वफाक के दरमियान क्लैश जो है वो तो होगा और लोग इसको सूबाई खुद मुख्तारी के साथ जोड़ कर देखेंगे और कहेंगे कि सूबों के हकूक़ जो है सलब किए जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है जो सूबों ने की है, और सिर्फ सिंध में नहीं बाकी सूबों में भी, वो ये है कि हमने वहाँ पर कोई मजबूत किस्म का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम नहीं बनाया, ताकि ये जो वफाक के बाद फेडरल गवर्नमेंट के बाद प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट के बाद जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स हैं, ये लोगों के बुनियादी फंडामेंटल राइट्स को, सर्विसेज डिलीवरी के जो मामलात हैं उसको दुरुस्त करने में अपना कोई कलीदी किरदार अदा कर सके। अब सारी की सारी डिपेंडेंसी जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के ऊपर है। अब प्रोविंशियल गवर्नमेंट का जो मेजर स्टेक होल्डर है, यानी जो उनकी बड़ा कॉन्स्टिट्यूंसी वोट बैंक है, वो तो है इंटीरियर सिंध, जहाँ से पीपल्स पार्टी को वोट मिलता है। कराची में तो दो बड़ी जमातें जो हैं इस वक्त PTI और MQM है जिनका वोट बैंक ज़्यादा है, इसलिए पीपल्स पार्टी अपनी सियासी बुनियादों पर भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट यहाँ करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि उसका वोट बैंक नहीं है। यही वजह है कि MQM भी नाला है और अब 15 तारीख को MQM ने सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है कराची के अंदर। अब ये सारी सूरत हाल बता रही है और असद उमर साहब ने कहा कि देखिए अब वफाक बराह रास्त कराची के अंदर पैसे खर्च करेगा, और वो जो पैसे खर्च करेगा इसलिए खर्च करेगा कि सिंध हुकूमत पे हमें एतबार नहीं है। अब ये एक बड़ी सीरियस अलार्मिंग सिचुएशन है जो असद उमर कहते हैं कि हम बराह रास्त फंडिंग जो है ना वो लाभ पे लगाएंगे। और फिर सिंध में गवर्नर राज की बातें भी होती हैं, फिर सिंध में कभी IG की तकरीरी के ऊपर इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं, यानी कोई ना कोई वजह आपको सिंध हुकूमत और वफाक के दरमियान नजर आती है। फिर वज़ीर आज़म जब चारों सूबाई वज़रा आला का मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास बुलाते हैं वहाँ कुछ और तय होता है, और जैसे ही वो वज़ीर आला सिंध जाते हैं वहाँ उनकी टोन जो है वो सियासी हो जाती है। जब वो अंदर इजलास में बैठते हैं तो वहाँ वो कुछ और कहते हैं। तो ये सारी सूरत हाल एक बड़े डेफिसिट को रिफ्लेक्ट करती है। अब इसका हल क्या है? देखिए, हल तो बुनियादी तौर पर जब सियासी बुनियादों पर देखेंगे
تو اس کا حل یہی ہے کہ وفاق اور سندھ جو ہے وہ آپس میں بیٹھیں، معاملات کو ریزالو کریں، کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ ٹاک کر کے، ایک مکالمے کا انداز اختیار کر کے، مشاورت کا انداز اختیار کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ سندھ میں گورنر راج لگانا مسئلے کا حل نہیں ہے۔ سندھ میں یہ کہہ دینا کہ اس کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا جائے، جیسے ایم کے مطالبہ کرتی ہے کہ کراچی کو علیحدہ صوبہ بنا دیا جائے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ یہ کہنا کہ کراچی کو اسلام آباد سے بیٹھ کے آپریٹ کیا جائے، فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر کر دیا جائے، یہ بھی بہت سے لوگ تجویز دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت سے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی کے مسئلے کا حل یہی ہے کہ اسلام آباد سے کراچی کو براہ راست لایا جائے۔ مجھے تو نہیں لگتا یہ مسئلے کا حل ہے، یہ زیادہ مسائل پیدا کرے گا صوبائی خود مختاری کے کانٹیکس میں۔ اور پیپلز پارٹی ایک سندھ کارڈ کے طور پر جو ہے وہ چیزوں کو کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اور یہ جو کچھ اس وقت سندھ میں ہو رہا ہے یہ کسی پولیٹیکل آئسولیشن میں نہیں ہو رہا، اس میں سب بڑے بڑے سٹیک ہولڈرز انوالو ہیں۔ ایم کیو ایم ہے، پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے، سندھ کے جو نیشنلسٹ ہیں وہ ہیں، پھر آپ کے جو مصطفیٰ کمال صاحب ہیں وہ ہیں، یعنی سارے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کے اپنے اپنے پولیٹیکل پاکٹس ہیں اور اپنے اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں۔ اس میں پھر وفاق کس طریقے سے آپریٹ کرے گا یہ ایک سیریس کوشچن ہے جو وفاق کو سوچنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ایک بات سمجھنی ہوگی کہ یہ جو کلیش کا انداز اختیار کیا جا رہا ہے یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ اب مراد علی شاہ کا مسئلہ کیا ہے؟ مراد علی شاہ مشترکہ مفادات کونسل میں آتے ہیں، چاروں وزراء اعلیٰ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، بہت سے معاملات پہ وہ یس کرتے ہیں، بہت سے معاملات پہ آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں، پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے۔ لیکن جیسے ہی وہ سندھ میں جاتے ہیں تو وہاں پالیٹکس غالب ہو جاتی ہے، یعنی بلاول کا ایجنڈا جو ہے وہ غالب ہو جاتا ہے اور وہ پھر بیشنگ شروع ہو جاتی ہے اور پھر ان کو بار بار وضاحت دینی پڑتی ہے وفاق کو۔ لیکن سندھ حکومت جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ ہم سندھ کارڈ کھیل کر سندھیوں کو یہ احساس دلا سکیں کہ جو کچھ ہم نہیں کر پا رہے، یعنی جو آپ کی ترقی نہیں ہو رہی، یہ جو آپ کے بنیادی حقوق کو غصب کیا جا رہا ہے، یہ ایکچولی سندھ حکومت کی وجہ سے نہیں ہو رہا بلکہ یہ وفاقی حکومت کے دور معیار کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ تو پھر وفاق بھی یہی کرے گا، وہ بھی جا کے آپ کو ایکسپوز کرے گا سندھ والوں کو کہ دیکھیے جی سندھ کیا کر رہا ہے۔ آج وزارت خزانہ نے ایک سمری جاری کی ہے جس میں بتایا گیا کہ کتنے پیسے سندھ نے خرچ کیے 18ویں ترمیم کے بعد اور کتنے پیسے وہ نہیں خرچ کر سکے اپنی عدم صلاحیتوں کی وجہ سے، اور کتنا پیسہ ان کو ایکسٹرا ملا ہے باقی صوبوں کے مقابلے میں۔ یعنی نیشنل فائنانس کمیشن میں صوبوں کا جو حصہ ہے اس میں پنجاب نے اپنے آپ کو سیکریفائس کیا ہے، سندھ کو زیادہ پیسے ملے ہیں، اس کے باوجود جو سندھ کی ڈیولپمنٹ ہے وہ کوشچن مارک ہے۔ اب آپ مجھے بتا دیجئے 13 برس سے پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، کراچی کے اندر کون سے میگا پروجیکٹس ہیں، کون سی ایسی ڈیولپمنٹ ہے، کون سے ایسے لوگوں کے بنیادی فنڈامنٹلز ہیں جو پیپلز پارٹی نے اپنے 13 سالہ اقتدار میں دور کیوں؟ اور یہ تیسری ان کی تسلسل کے ساتھ حکومت ہے، اور 10 سے لے کر 21 تک کا جو پیریڈ ہے یہ تو 18ویں ترمیم کے بعد کا پیریڈ ہے جس میں بہت پیسہ آیا ہے سندھ کے اندر۔ تو سندھ کو بھی تو کہیں اکاؤنٹیبل کیا جائے نا، سندھ کی صوبائی حکومت بھی تو کہیں لوگوں کو جواب دے کہ وہ کیوں نہیں پرفارم کر پا رہی اس طریقے سے جیسے اس کو کرنا چاہیے تھا۔ یہ کیا بات ہوئی کہ آپ سارا ملبہ وفاق پہ ڈالیں اور خود ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہ ہوں؟ تو مجھے لگتا ہے کہ اگر یہی رویہ رہے گا سیاستدانوں کا، ایک دوسرے پہ الزام تراشیوں کا، تو پھر سندھ میں کوئی بڑی تبدیلی تو ہوگی۔ وہ تبدیلی آپ کو پسند آتی ہے، آپ کو پسند نہیں آتی، ایک الگ بحث ہے، لیکن حالات اور واقعات جو ہے وہ اپنا راستہ خود بناتے ہیں۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ حالیہ دنوں میں جو ہمیں وفاق میں اور سندھ کے درمیان جو لڑائی نظر آ رہی ہے اس کی ایک بنیادی وجہ ہے، اور وہ بنیادی وجہ یہ ہے کہ طاقت کے مراکز میں پیپلز پارٹی سندھ پر جو اپنی اجارہ داری ہے یا جو سیاسی قبضہ ہے یا جو سیاسی حمایت ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے یقینی طور پر آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ وہ وفاق کے خلاف سندھ کارڈ استعمال کر سکتی ہے، اور پھر اس کے جوابی رد عمل میں وفاق بھی ایک کارڈ کھیل سکتا ہے، اور وہ کارڈ جو کراچی کے لوگ بار بار مطالبہ کر رہے ہیں، اور وہ کیا مطالبہ کرتے ہیں کہ جی سندھ حکومت سے ہمیں علیحدہ کر دیا جائے، ہمارے معاملات وفاق کنٹرول کرے، کیونکہ ہمیں سندھ حکومت پر یا سندھیوں پر اعتماد نہیں ہے۔ یہ صورتحال کافی خطرناک ہے، بہتر ہوگا کہ وفاق اور سندھ آپس میں بیٹھ کے کوئی ایک مفاہمت کا راستہ اختیار کر لیں تو یہ ان کے حق میں جائے گا۔ हमारा टीवी हम सब का है।